बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी करें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। एक बादशाह की 7 बेटियां थीं। एक दिन बादशाह ने अपनी उन सब लड़कियों से पूछा कि बेटियों, तुम किसकी किस्मत का खाती हो? 6 लड़कियों ने तो ये जवाब दिया कि हम आपकी किस्मत का खाते हैं। 7वीं सबसे छोटी थी, उसने कहा मैं तो किसी की किस्मत का नहीं खाती, अपनी किस्मत का खाती हूँ। बादशाह उस शहजादी से नाराज हो गया और हुक्म दिया कि इसको इसी वक्त पालकी में बिठा के जंगल बयाबा में छोड़ा, देखते हैं ये अपनी किस्मत का कैसे खाती है। बादशाह के सिपाही उसे पालकी में सवार कर जंगल में छोड़ा। दद्दा जिसने शहजादी को पाला था वो साथ गई। थोड़ी देर के बाद शहजादी को प्यास लगी। शहजादी ने दद्दा से कहा कि दद्दा कहीं से पानी लाओ। दद्दा बोली यहाँ जंगल में पानी कहाँ मिलेगा। शहजादी बोली बाहर निकल कर तो देखो, कोई गांव या फकीर की झोपड़ी नजर आए तो थोड़ा पानी ले आओ। दद्दा पालकी से निकल थोड़ी दूर गई तो एक टेले की ओट में दरवाज़ा दिखाई दिया। दरवाजे के पास जालीदार ताक था, उसमें एक कुंजी रखी थी। दद्दा ने डरते डरते कुफल खोला और अंदर गई तो क्या देखती है कि एक आलीशान महल है और बहुत उम्दा तरह से सजा हुआ है। बाग लगा हुआ, फवारे छूट रहे हैं, कोरे कोरे मटके धरे हैं, उन पर चांदी सोने के गिलास रखे हुए हैं। गर्द बहुत आराइश और नुमाइश की चीज़ों से महल सजा हुआ है। दद्दा गिलास में वहां से पानी लाई और महल का सारा हाल शहजादी से बयान किया। शहजादी ने कहा आओ वहीं चल कर रहें। दद्दा ने कहा मकान का मालिक आ जाएगा तो फिर क्या होगा। शहजादी ने कहा हम अपनी मुसीबत का हाल बयान कर देंगे, शायद वो हम पर रहम खाए। दद्दा ने कहा तो चलो। दद्दा और शहजादी महल में गए, मगर रात भर डर के मारे एक कमरे में बंद होकर सो गए, पर आराम की नींद न आई। रात भर दोनों डरती रहीं कि कोई आकर मार न डाले। ये दोनों उस महल में कई रोज रहीं। दिन को दद्दा और शहजादी महल को देखती फिरती और रात को एक कमरे में सो जाती। एक दिन शहजादी ने देखा कि कमरे की अलमारी में तो खूबसूरत पंखियां रखी हैं। शहजादी ने कहा देखो दद्दा, कैसी खूबसूरत पंखियां हैं। यह कहा और एक पंखिया उठाकर झूली। पंखिया का झुलना था कि महल के सहन में परिस्तान के शहजादे का एक तख्त आता हुआ दिखाई दिया। दद्दा ने डरकर झट कवाड़ बंद कर दिए। शहजादे ने पूछा तुम कौन हो? दद्दा ने शहजादी की मुसीबत का हाल बयान किया। शहजादे ने कहा अच्छा तुम यहीं रहो। फिर दूसरी पंखिया फिराने से शहजादा चला गया। उसने अपना नाम पंखिया शहजादा बताया और यह कह गया कि जब तुम्हें किसी काम की जरूरत हो तो मुझे बुला लिया करना। जब कई रोज इसी तरह गुजर गए तो शहजादी की बहनों ने आपस में कहा ना मालूम छोटी बहन किस हाल में होगी। एक नौकर को हुक्म दिया कि जिस जगह शहजादी की पालकी रखी गई थी तुम वहां जाकर दरियाफ्त करो कि शहजादी कहाँ है। वो नौकर तमाम जंगल में ढूंढता रहा। आखिरकार उसको महल का दरवाजा नजर आया और वो उसमें दाखिल हुआ। दद्दा किसी काम को उधर से गुजरी तो नौकर पर नजर पड़ी। दद्दा ने पास आकर उससे पूछा कि तुम किस लिए यहाँ आए हो। उस नौकर ने बताया कि मुझे शहजादी के बहनों ने शहजादी के ढूंढने के लिए भेजा है। दद्दा ने शहजादी से कहा कि तुम्हारी बहनों ने तुम्हारी तलाश के लिए एक नौकर भेजा है, अगर तुम कहो तो उससे कह दूं कि तुम्हारी बहनें तुमसे आन कर मिल जाएं। शहजादी ने मंजूर किया। दद्दा ने जाकर नौकर से उसी तरह कह दिया। नौकर ने वापस जाकर कहा कि शहजादी तो एक बड़े आलीशान महल में रहती है और बड़े आराम से जिंदगी बसर करती है। तुम्हारे महल से दुगना तिगना उसका महल है। उसकी बहनें ये सुनकर बहुत जानी और ख्याल किया कि किसी तरह बादशाह से छुपकर शहजादी से मिलना चाहिए। उस दिन से शहजादी की बहनें इस तलाश में रहने लगी कि किसी तरह बादशाह से छुपकर वहां जाए और फिर देखें कि ये बात जो नौकर ने कही है गलत है या सही। अब शहजादी का हाल सुनो। एक दिन शहजादे ने दद्दा से कहा कि तुम शहजादी से कहो कि मुझसे ब्याह कर ले। दद्दा ने शहजादी से कहा, वो रजामंद हो गई और दोनों की शादी हो गई और वो खुश रहने लगे। इतने अरसे में शहजादी की बहनों को भी शहजादी से मिलने का मौका हाथ लगा। उनका बाप बादशाह कहीं शिकार के लिए 3-4 दिन को गया। यह सब शहजादियां पंखिया शहजादे के महल में आईं। उस वक्त शहजादा अपने बाप के मुल्क में गया हुआ था और शाम को आना था। शहजादी अपने महल को साफ करवाकर आप साफ कपड़े पहनकर बैठी थी कि उसकी बहनें यहाँ मौजूद हुई। शहजादी उनसे बहुत मोहब्बत से मिली और उनकी खूब खातिर तवाज़े की। शहजादी ने कहा कि आज शाम को तुम्हारे बहनोई आएंगे। ये सब कहने लगी कि वाह, तुमने तो उनका बिस्तर भी साफ नहीं किया, लाओ हम सब अपने भाई का बिस्तर झाड़ दे। ये कहकर उठी और बिस्तर साफ करते वक्त चादर के नीचे लोहे की किरचें और शीशे की मुहीन टुकड़े बिछा दी जो वो अपने साथ घर से लाई थी।
اور اوپر چادر بچھا دی اور پھر واپس اپنے شہر چلی گئی۔ شہزادی نے پنکھی جھولی، شہزادہ آیا اور اپنے پلنگ پر بیٹھ گیا۔ جب اس کے شیشے وغیرہ چبھے اور زخم پڑنے لگے تو بولا، جلدی دوسری پنکھی جھولو، جلدی کرو۔ شہزادی نے گھبرا کر دوسری پنکھی جھولی۔ شہزادہ واپس چلا گیا۔ کئی دن بعد شہزادی نے پنکھی جھولی لیکن شہزادہ نہ آیا۔ پھر کئی دن بعد پنکھی جھولی مگر تب بھی شہزادہ نہ آیا۔ تب تو وہ گھبرائی اور ددا سے کہنے لگی، ددا اب میں شہزادے کے ملک میں جاتی ہوں کیونکہ بہت دن سے شہزادہ نہیں آیا۔ ددا نے بھی اجازت دی۔ شہزادی بھیس بدل کر اور جوگیوں کا سمردانہ لباس پہن کر نکلی اور کئی جنگل طے کیے۔ ایک دن وہ تھک کر ایک درخت کے نیچے سو گئی۔ جب آنکھ کھلی تو کیا دیکھتی ہے، دو چکور بیٹھے ہیں اور آپس میں کہتے ہیں کہ ارے بھائی، ہمارے بادشاہ کا بیٹا بہت دن سے بیمار ہے اور کوئی حکیم ڈاکٹر اس کے اچھے ہونے کی امید نہیں بتاتے، لیکن اگر ہماری بیٹ کو پیس کر گھی میں ملا کر پہلے نیم کے پانی سے زخم دھو کر لگا دیں تو ضرور آرام ہو جائے۔ شہزادی نے یہ سب ان کی باتیں سنی۔ اس نے جلدی سے بہت ساری بیٹیں سمیٹی اور شہزادے کا محل ڈھونڈتے ڈھونڈتے مل گیا۔ اب شہزادی نے ایک دربان سے کہا، کیا تمہارے شہزادے کی طبیعت خراب ہے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ یہ کہنے لگی کہ ہم اچھا کر دیں گے اگر ہمیں اندر جانے دو۔ دوسرا دربان بولا، ارے تو کیا باتیں کر رہا ہے، اتنے بڑے بڑے حکیم ڈاکٹروں سے آرام نہیں ہوا، اب تو کیا کرے گا، جا پرے ہٹ۔ دوسرا دربان بولا، ارے بھائی کیا خبر ہے جو اس کے علاج سے آرام ہو جائے۔ ان میں سے ایک دربان نے اندر بادشاہ کو خبر کی کہ ایک وید آیا ہے، کہتا ہے میں شہزادے کا علاج کروں گا، ضرور فائدہ ہوگا۔ بادشاہ نے کہا اچھا بلا لاؤ۔ دربان دوڑا ہوا گیا اور شہزادی کو بلا لایا اور بادشاہ کی خدمت میں حاضر کیا۔ بادشاہ نے سارا حال سنایا اور اس کو علاج پر مقرر کیا۔ شہزادی نے پہلے نیم کے پانی سے زخم دھوئے، پھر وہی بیٹیں شہزادے سے چھپ کر پیس کر زخم پر لگائے۔ تھوڑے دنوں بعد شہزادے کو آرام ہونا شروع ہوا، یہاں تک کہ بالکل تندرست ہو گیا۔ ایک دن شہزادی نے کہا کہ اب مجھ کو رخصت کی اجازت ملے، میں جاتا ہوں۔ شہزادے نے اور بادشاہ نے اس کو بہت کچھ انعام دیا لیکن شہزادی نے کچھ نہ لیا، صرف ایک شہزادے کی انگوٹھی اور ایک رومال لے لیا، باقی سب کچھ واپس کر دیا۔ بتیرا بادشاہ اور شہزادے نے کہا لیکن اس نے نہ مانا اور واپس اپنے محل میں آ گئی۔ محل میں آ کر نہائی اور زنانے کپڑے سفید پہنے، پھر پنکھی اٹھائی اور جھولی۔ شہزادہ آ گیا۔ اس نے شہزادی کو اپنی بیماری کا سارا حال سنایا۔ شہزادی، وہ کون وید تھا جس نے تم کو اچھا کر دیا؟ اس کو آپ نے کیا انعام دیا؟ شہزادہ، میں نے اس کو بہت کچھ انعام دینا چاہا لیکن اس نے کچھ نہیں دیا، صرف ایک انگوٹھی اور میرا رومال لیا۔ تم نے تو الٹ کر میری خبر تک نہ لی۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ اپنے وہی مردانے کپڑے اور شہزادی کی دی ہوئی انگوٹھی اور رومال سامنے رکھ دیا۔ شہزادہ تعجب میں رہ گیا۔ پھر شہزادی نے سارا قصہ سنایا کہ یہ کرتوت اس کے بہنوں کی تھی۔ مدت کے بعد ایک دن شہزادی کا باپ بھٹکا ہوا گرمی کے وقت اس کے محل کے نیچے آ گیا اور دربان سے پانی طلب کیا۔ اوپر جھروکوں میں سے شہزادی دیکھ رہی تھی۔ اس نے جھٹ ایک خوبصورت سونے کے گلاس میں پانی بھیجا اور اپنے باپ کو اندر بلایا۔ جب باپ اندر آیا تو شہزادی بادشاہ کے پاؤں پر گر پڑی اور زاروں قطار رونے لگی اور کہنے لگی کہ ابا جان دیکھیے، کیا میں نے جھوٹ کہا کہ میں اپنی قسمت کا کھاتی ہوں؟ بادشاہ نے اٹھا کر گلے لگایا اور کہا کہ میرے محل میں چلو، لیکن شہزادی نے عذر کیا اور بادشاہ کے ساتھ نہ گئی اور اپنے گھر میں خوش رہنے لگی۔ اور یوں یہ کہانی ختم ہوئی۔ دوستو، کوئی کسی کے نصیب کا نہیں کھاتا، ہاں اللہ تعالیٰ نے ذریعے بنائے ہیں۔ کوئی اپنے باپ کی کمائی کھاتا ہے، کوئی کسی کی کھاتا ہے، لیکن کھاتا ہر کوئی اپنا نصیب ہی ہے۔ اس لیے کوئی یہ نہ کہے کہ تم میرے نصیب کا کھاتے ہو۔ ہر کسی کا خالق اور مالک اللہ ہے، اللہ ہی دیتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھاؤ اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاؤ۔ ملتا ہوں کسی ایسی ہی کہانی کے ساتھ۔ جاتے ہوئے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں۔ لائک بہت کم آتے ہیں یار، لائک تو کر دیا کریں، کون سے پیسے لگتے ہیں۔ ملتا ہوں اگلی کہانی کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نے کے بعد۔